बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान हमज़ा इश्तियाक। नाज़रीन, आज हम डिस्कस करेंगे दो ट्रेंड्स जो पूरे पाकिस्तान में आज सारा दिन मौजूए बहस रहे हैं। एक तहरीक लबैक पाकिस्तान ने जो बाइकआउट मुहिम की है इसराइली मसनूआत के ख़िलाफ़, एक तो वो ट्रेंड है, और दूसरा आपको पता है कि आज 8 मार्च है, ख़वातीन का आलमी दिन है, और पाकिस्तान में एक ड्रामा रचाया जाता है औरत मार्च के नाम से, जिसमें लिबरल और आज़ाद ख़याल औरतें निकलती हैं और अपने आप के जिस्म के ऊपर अपनी डिफरेंट आइडियोलॉजीज़ के ऊपर बातें करती हैं, अजीब व गरीब किस्म के स्लोगन और प्ले कार्ड हाथों में उठाए होते हैं, और वो इसी को आज़ादी का नाम देती हैं, इसी को औरत के हकूक़ की बात करती हुई नज़र आती हैं। अब ये दो ट्रेंड्स हैं। मैं आखिर में आपको बताऊंगा कि दोनों ट्रेंड्स आज पाकिस्तान में मौजूद बहस रहे हैं और शदीद किस्म की इसके ऊपर मुकालमा आराई होती रही है डिफरेंट चैनल्स के ऊपर, डिफरेंट जो है वो यूट्यूब चैनल्स के ऊपर, डिफरेंट बैठकों में। मैं भी 2-3 बैठकों से उठ के आया हूँ, वहाँ पर भी बड़ी धुआंधार बहसें चलती रही हैं। तो मैं आखिर में आपको बताऊंगा कि आखिर में ये दोनों ट्रेंड्स में से कामयाब कौन सा हुआ है, कौन सा ट्रेंड है जिसको पाकिस्तानी अवाम ने एक्सेप्ट किया है, कौन सा ट्रेंड है जिसको पाकिस्तानी अवाम ने एक्सेप्ट नहीं किया, कौन सा ट्रेंड है जो बिल्कुल आगे कामयाब है और कौन सा नाकाम हो रहा है। नाज़रीन, सबसे पहले तो हम बात करें कि जो तहरीक लबैक पाकिस्तान ने इसराइली मसनूआत के ख़िलाफ़ बाइकआउट मुहिम चलाई है, वो डिफरेंट जो है वो उनकी मसनूआत के ख़िलाफ़ हैं। बहुत देर पहले भी ट्रेंड चला था, हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी ने भी ट्रेंड चलाया था, लेकिन इंतहाई अफसोस की बात है कि पूरा पाकिस्तान शायद वो बाइकआउट मुहिम को समझ नहीं पाया। पूरे पाकिस्तान ने शायद वो बाइकआउट मुहिम अपने ऊपर तारी नहीं की, उसको समझा नहीं है, उसका कोई खातिर खा कामयाबी मुझे नज़र नहीं आई। जबकि दूसरी जानिब औरत मार्च है। औरत मार्च में आपको पता है कि जिस तरीके का ट्रेंड बनाएगा, और आपने देखा होगा कि औरत मार्च से पहले 1-2 माह पहले कोई ना कोई ऐसा वाक़या होता है जो औरत मार्च को हवा दे देता है। जिस तरह इछरा वाक़या हुआ, उसने औरत मार्च को हवा दे दी है। वो एसपी शहर बानो साहबा, वो एक अवतार की शक्ल में, एक देवता की शक्ल में अब उभर कर सामने आई हैं, और लोग उसको बड़ा पूज रहे हैं, बड़ा देख रहे हैं, बड़ा इंसिस्ट कर रहे हैं, बड़ा इंस्पायर हो रहे हैं कि जनाब ख़वातीन में ऐसी जो है वो बड़ी बहादुर औरतें होनी चाहिए जो हमारी लीड करेंगी मार्च को। उन्होंने एक मार्च किया भी था ख़वातीन को लेकर रोड के ऊपर, यानी वो इस चीज़ का सिंबल बना दी गई हैं। अब आपने समझने की कोशिश करनी है कि ठीक 1 महीना पहले, बल्कि 1 महीने के अंदर अंदर ये इछरा वाक़या होता है, औरत को फेमिनिज़्म के नाम के ऊपर बचाया जाता है, एक फेमिनिज़्म का फिर से शोर मचता है, इंटरनेशनल न्यूज़ बनाई जाती है, बहुत बड़ा एक एजेंडा किया जाता है। उसके बाद आना होता है औरत मार्च। अब औरत मार्च को मुकम्मल आज़ादी मिल गई है, वो जिस तरह की मर्ज़ी अल्फाज लेकर घूमे, प्ले कार्ड लेकर घूमे, लिबास लेकर घूमे। यही आज़ादी वो एक माहौल बनाना शुरू कर देते हैं। 1 डेढ़ महीना पहले ही वो इछरा वाक़ये ने एक माहौल बनाया, और उस माहौल को पुलिस ने बाकायदा प्रोटेक्शन देना शुरू कर दी है। उसके ऊपर अब बहस करने से भी आप समझते हो कि आप बड़े शिद्दत पसंद हो, आप बड़ी इस तरह की चीज़ हो, इसीलिए आपको ख़वातीन की आज़ादी पसंद नहीं है, आप घरों में बिठा कर रखना चाहते हो, आप ये करना चाहते हो, बहुत सी इस तरह के फतवे लग जाते हैं। जबकि मैं पहले बात कर चुका हूँ, मैं इस बहस में नहीं पड़ता कि औरत की आज़ादी क्या है क्या नहीं। मैं बहस में पढ़ने वाला होता कौन हूँ। हमारे नबी आखिरुज़्ज़मान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही डिक्लेयर कर दिए हैं ख़वातीन के हकूक़। हमारा इस्लाम पहले ही एक बहुत वसी दायरा कर दे चुका है औरत के हकूक़ के मुतालिक, और उसके हकूक़ और फ़राइज़ और उसके रुतबे के मुतालिक, यानी इतने बड़े बड़े रुतबे दे दिए गए हैं। बात फिर आगे से आगे चली जाएगी, लेकिन पॉइंट ये है कि आप देखें कि इसके ऊपर आज सोशल मीडिया के ऊपर, आज पाकिस्तानी जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, इसके ऊपर धुआंधार बहसें चल रही हैं। बड़े बड़े मुफक्कर लोग इसके ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं, बड़ी बड़ी हैवी किस्म की मिसालें और दलीलें दी जा रही हैं। सोशल मीडिया के ऊपर धड़ाधड़ इससे मुतालिक वीडियोज़ बन रही हैं, धड़ाधड़ इससे मुतालिक चीज़ें आ रही हैं। आप टिकटॉक खोल कर देख लें, आप यूट्यूब खोल कर देख लें, आप फेसबुक खोल कर देख लें, यही एक मौजूद ट्रेंड बना हुआ है। जबकि दूसरी जानिब जो गज़ा के मुसलमानों से मुतल्लिक है, जो फ़लस्तीन से मुतल्लिक है, जो क़िबला अव्वल से मुतल्लिक है, जो बैतुल मक़दस से मुतल्लिक है, उससे हमारी कौम गाफ़िल होती जा रही है। और मैं बड़े ही अफ़सोस के साथ बात करता हूँ कि मैं गज़ा और फ़लस्तीन के ऊपर वीडियो बनाता हूँ, तो लोग वो इक्का दुक्का लोग उसको देखना पसंद करते हैं, उनकी हालत ज़ार पर गौर करना भी पसंद नहीं करते। हम वो मुसलमान हैं जो सुनना भी नहीं चाहते अपनी मर्ज़ी या अपनी एंटरटेनमेंट के अलावा कुछ और। तो औरत मार्च बाकायदा एंटरटेनमेंट है, लोग इसको डिस्कस करते हैं एक एंटरटेनमेंट के तौर पर, चस्के लेते हैं, मज़े लेते हैं।
جبکہ دوسری جانب تحریک لبیک پاکستان نے جو اسرائیلی مصنوعات کی بائیکاٹ مہم چلائی ہے وہ لوگوں کے لیے انٹرسٹڈ نہیں ہے، کیونکہ اس میں لوگوں کو اپنی انٹرٹینمنٹ گیو اپ کرنی پڑ رہی ہے، کیونکہ اس میں لوگوں کی آئیڈیالوجی نہیں ہے، لوگ اس کو دل سے تسلیم نہیں کر رہے۔ جب آپ دل سے تسلیم نہیں کریں گے تو کیسے آپ اصل میں مسلمان ہوں گے؟ ان مسلمانوں کا کیسے ساتھ کریں گے جن کے بچوں کی اوپر بم گرائے جا رہے ہیں، جن کی خواتین کو چھینا جا رہا ہے، پتہ نہیں کیا کیا کیے جا رہا ہے۔ اس تمام جذباتی گفتگو کا مقصد یہ ہے کہ ہماری پاکستانی عوام کی مینٹیلٹی ڈائیورٹ ہو چکی ہے، ان کو انٹرٹینمنٹ چاہیے، ان کو ہر وقت جو ہے وہ ایک مسالہ چاہیے، ان کو ہر وقت کوئی نہ کوئی ایسا موضوع چاہیے کہ جس کے اوپر وہ ایسی بھرمار کر دیں دلیلوں کی، لیکن عملی طور پر کچھ نہیں کرنا۔ عمل یہ ہے کہ جناب آپ نے آج غزہ کے لیے کتنی آواز اٹھائی، آپ نے آج فلسطین کے لیے کتنا بولا، آپ نے اس بائیکاٹ میں کتنا حصہ ڈالا ہے۔ چلیں اس بائیکاٹ، وہ مہم تحریک لبیک نے شروع کی ہے، ضروری نہیں کہ تحریک لبیک کے سر پر سہرا ہے، وہ ایفرٹ کر رہے ہیں، ان کو چلیں اس چیز کا کریڈٹ ضرور دیں، لیکن آپ اپنے تئیں اس کی مہم جو ہے وہ جوائن کریں، آپ اپنے تئیں اس کی کوشش کریں، لیکن ایسا قطعی طور پر نہیں ہو رہا۔ اور یہی دو ٹرینڈز ہیں جو میں نے آپ کو بات شروع کرتے ہوئے بتائے ہیں کہ آج یہ دو ٹرینڈ تھے، اور دونوں ٹرینڈز میں سے عورت مارچ والا ٹرینڈ کامیاب رہا ہے، عورت مارچ والا ٹرینڈ جیت گیا ہے، عورت مارچ والے ٹرینڈ نے عوام کو انٹرٹینمنٹ دی ہے، چینلز کو ٹی آر پی دی ہے، لوگوں کو ویوز دیے ہیں، تو وہ اسی کے اوپر بات کریں گے۔ کوئی بات نہیں کر رہا تحریک لبیک پاکستان کی بائیکاٹ مہم، کوئی بات نہیں کر رہا غزہ کے اوپر، کوئی بات نہیں کر رہا فلسطین کے اوپر۔ آپ مین اسٹریم چینل اٹھا کر دیکھ لیں غزہ کی کتنی نیوز آئی ہیں، جبکہ میں آپ کو صبح بتا چکا ہوں کہ وہاں پر ایک بڑی شدید جھڑپ ہوئی ہے حماس اور اسرائیلی فوجیوں کے درمیان۔ وہاں کا کیا رزلٹ نکلا ہے پوچھ کو تو دیکھیں۔ ہم کس طرح کے لوگ ہیں، کانسرٹ پہ کانسرٹ کروا رہے ہیں، مکیش امبانی کی شادی کی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، ہم کتنا ڈونیٹ کر رہے ہیں۔ ہم ضروری نہیں کہ پیسہ ڈونیٹ کرنا ہوتا ہے، آپ اپنی ایفیلیشنز ڈونیٹ کر سکتے ہو، آپ اپنا وقت ڈونیٹ کر سکتے ہو، آپ اپنا کمنٹ ڈونیٹ کر سکتے ہو، آپ ان کی آواز کے لیے جو ہوتا ہے ڈونیٹ کر سکتے ہو، لیکن کیا کر رہے ہو آپ؟ کچھ بھی نہیں کر رہے آپ بس تالی جو ہے وہ مارنا سیکھ گئے۔ تماشا لگنا چاہیے آپ کے سامنے، جب بھی تماشا لگے گا اچھرا بازار جیسا، آپ دھڑا دھڑ اس کے اوپر جو ہے وہ ویوز بھی دیں گے، دیکھیں گے بھی، ان کے لیے آواز بھی اٹھائیں گے، اور ایک دم سے سب مفکر اور فلاسفر بن جائیں گے۔ جبکہ اور اس کے بعد عورت مارچ آ گئی، یہ بھی ایک کرسپی اور اسپائسی سی نیوز ہے، کرسپی اور اسپائسی مسالہ ہے اس کے اندر، لوگوں کو یہ چاہیے دھڑا دھڑ اس کے متعلق بات کریں۔ یہ دو ٹرینڈز ہیں، آپ اسی چیز سے دیکھ لیں کہ ایک اسرائیل کے خلاف ہے اور ایک عورت مارچ کے اوپر ہے۔ اسرائیل کے خلاف لوگوں نے کچھ بھی نہیں سنا، کچھ بھی نہیں بولا، کچھ بھی نہیں بات کی۔ کوئی ان کی وہ پیپسی بھی ویسی پی جا رہی ہے، لیز بھی ویسی کھائی جا رہی ہے، کوک بھی ویسی پی جا رہی ہے، میکڈونلڈ کے برگر بھی ویسے کھائے جا رہے ہیں۔ یہ خواتین جو عورت مارچ سے نکلی ہیں اور جو گرم یہ ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ کر جو بڑی گرما گرم بحثیں کر کے چینل سے نکلے ہیں، ان لوگوں نے جا کے میکڈونلڈس کے برگر کھانے ہیں، ان لوگوں نے جو ہے وہ KFC اور پتہ نہیں کیا کیا اڑانا ہے، اور وہاں پر جا کے آپ نے کوک اور پیپسی کی بوتلیں پینی ہیں۔ تو آپ کس طرح بات کر سکتے ہیں کہ اسلام نے یہ کہہ دیا؟ جی اسلام، آپ ٹھیکیدار نہیں بنے، عملی طور پر کچھ کرنا ہے تو کر کے دکھائیں۔ میں ٹرینڈ کی بات کر رہا ہوں، ہمارے اس مائنڈ سیٹ کی بات کر رہا ہوں کہ ہمارا مائنڈ سیٹ کیا بن گیا ہے کہ ہم اس کو برے کو برا کہہ رہے ہیں لیکن برے کو برا مان نہیں رہے۔ ہم اس کے اوپر نہیں کرنا گوارا ہم جو ہے وہ ہر بندہ چاہتا ہے کہ میں گفتار کا غازی بن جاؤں، کچھ بھی نہ کروں، عملی طور پر کچھ نہ کروں۔ تو یہ ایک بہت بڑی میرے ذہن میں ایک الجھن تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ تحریک لبیک کی اسرائیلی بائیکاٹ مہم کا نتیجہ کیا نکلا۔ میں سمجھتا ہوں کہ عورت مارچ کا جو ٹرینڈ بنا ہے، جو لوگوں نے اس کے اوپر دھواں دھار اسپیچیں کی ہیں، جو اس کو بنا کے رکھا ہے، اس کے مقابلے میں بائیکاٹ مہم اتنی کامیاب نہیں رہی، جبکہ عورت مارچ بہت کامیاب رہی ہے۔ میں اس نظر میں کہہ رہا ہوں عورت مارچ بہت کامیاب رہی ہے کیونکہ وہ ڈسکشن میں رہی ہے، کیونکہ وہ گفتگو کا حصہ رہی ہے، لوگ اس کو دیکھتے سنتے اور پڑھتے رہے ہیں، لوگوں نے جا کے کوریج دی ہے، انجان لوگ بھی وہاں پہ کوریج دے رہے ہیں۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو سے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔